बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाज़िर हूं। आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है बकरी फार्मिंग या फिर भेड़ फार्मिंग। क्योंकि जो लोग नए नए आ रहे होते हैं इस फील्ड की तरफ, तो उनके जहन में ये क्वेश्चन होता है कि क्या उन्हें बकरी फार्मिंग करनी चाहिए या कि उन्हें भेड़ फार्मिंग करनी चाहिए। वो इन दोनों को के दरमियान डिफरेंस नहीं कर पाते, मुआवजा नहीं कर पाते कि कौन सी चीज़ रखना आसान है, ज़्यादा फ़ायदा मंद है, मुनाफा किससे होगा। तो ये सारे वो सवाल वो हमसे करते हैं, तो मैंने सोचा कि एक कंप्लीट वीडियो बना दी जाए। मैं कोशिश करूँगा कि पॉइंट एक एक ले के चलूँ, कौन सी चीज़ें जो बकरी के हक में ज़्यादा हैं और कौन से पॉइंट्स जो हैं वो भेड़ के हक में पॉजिटिव हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं एक तरतीब से लेके चलूँगा और इंशाअल्लाह जब आप इस वीडियो के एंड पे पहुंचेंगे तो आप खुद इस काबिल हो चुके होंगे कि आप डिफरेंस कर सकें कि कौन सी फार्मिंग आपने करनी है और आपके लिए सूटेबल कौन सी है। हर जगह के लिए और हर इंसान के लिए चीज़ें सूटेबल अलहदा होती हैं, तो इंशाल्लाह आप इस काबिल हो चुके होंगे। अब सबसे पहली बात कर लेते हैं ग्रोथ वेट की, ग्रोथ रेट की और ग्रोथ वेट की। मतलब कि कौन सा जानवर इन दोनों में से है वो जल्दी ज़्यादा वज़न हासिल कर लेता है। तो इन दोनों में से ये जो प्लस पॉइंट है वो भेड़ को जाता है। भेड़ 6-7 महीने के अंदर जितना वज़न हासिल कर लेती है, बकरी का बच्चा उतना वज़न तकरीबन साल के अंदर जाके करता है। तो इसका ग्रोथ रेट ज़्यादा है, जल्दी वज़न अपना ज़्यादा बढ़ा लेती है। यही वजह है कि जो भेड़ का बच्चा है वो कुर्बानी के लिए जल्दी लग सकता है। 6-7-8 महीने वाला बच्चा भी अगर उसने वज़न अच्छा खासा हासिल कर लिया है और वो धुंधा नहीं हुआ, तब भी लोग उसे कुर्बानी के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसके बरक्स जो बकरी का बच्चा है उसका दोंदा होना लाजमी है, क्योंकि वो दोंदा होकर जितना वज़न हासिल करेगा, भेड़ का बच्चा 6-7-8 महीने में जाके उतना वज़न अपना हासिल कर लेता है। यहाँ पे सवाल पैदा होता है कि बकरी का बच्चा कितनी एज में जाके दोंदा होता है। तो 12 से 16 महीने में जाके बकरी का बच्चा दोंदा हो जाता है। तो आप डिफरेंस कर सकते हैं कि भेड़ का बच्चा पहले ही 6-7-8 महीने में ही आप उसे ईद के लिए, कुर्बानी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये प्लस पॉइंट जो है ये भेड़ के हिस्से में जाता है। अब दूसरी बात, जो भेड़ है, आपने अमूमन देखा होगा कि लोगों ने अब बकरियों को छतों पर रखना शुरू कर दिया, ठीक है। तो भेड़ को हमने ऑलमोस्ट शिफ्ट कर लिया, ग्रेजिंग से हटा के हमने स्टॉल फीडिंग पे से शिफ्ट कर लिया। जबकि इन दोनों जानवरों की जो आदत है, और ज़्यादातर ये आदत भेड़ों की है कि ये ग्रेजिंग पसंद करती हैं, चराई करना पसंद करती हैं, और इसी से इनकी सेहत बेहतर रहती है, बीमारी आने के चांसेस भी कम होते हैं। लेकिन बकरी को हम इस वक्त स्टॉल फीडिंग के ऊपर शिफ्ट कर चुके हैं, जबकि भेड़ को अभी हमने स्टॉल फीडिंग पे शिफ्ट नहीं किया, और ज़्यादातर ये लोग गांव के एरिया में ही इसे पाल रहे हैं। तो बकरियों को हम स्टॉल फीडिंग पे पाल सकते हैं, जबकि भेड़ों को हमने ग्रेजिंग पे ही रखना है। ये स्टॉल फीडिंग पे अभी कभी भी आपने ये बात नहीं सुनी होगी कि फलां आदमी ने भेड़ों को अपने छत के ऊपर रखा हुआ है। ज़रूर आपने यही सुना होगा कि बकरियों को छत के ऊपर रखा हुआ है। उसके बाद जो तीसरा पॉइंट है वो ये है कि भेड़ें बच्चे कम देती हैं और बकरियां जो हैं वो बच्चे ज़्यादा देती हैं। इनका गेस्टेशन पीरियड, जो प्रेगनेंसी का ड्यूरेशन है, वो 5 महीने और 5 दिन ही है दोनों का। एक साल में तकरीबन ये 1.5 साल के अंदर 2 बार हीट में आती हैं, ठीक है। तो दोनों ये जो डिस्टेंस है दोनों का ये सेम है, लेकिन जो फ़र्क आता है वो इस बात पे आता है कि बकरी बाज़ बकरियां जो अच्छी बकरियां हैं वो 3 बच्चे देती हैं, 2 बच्चे भी देने वाली होती हैं, 1 वाली भी होती हैं। जो रेशो है 3 बकरियां जो ज़्यादा देती हैं वो ज़्यादातर बकरियां देती हैं। इसके बरक्स जो भेड़ें हैं वो 3 बकरियां देने वाली भेड़ें कम होती हैं। उसके बाद बकरियां 2 बच्चे अमूमी तौर पे देती हैं, लेकिन भेड़ों की बनिस्बत बकरियों की बनिस्बत जो भेड़ों में ये आदत है वो कम है, वो 2 बच्चे बकरियों की बनिस्बत कम देती हैं। अब कोई बंदा यहाँ पे ये बात ना समझे कि हमारी भेड़ तो मुसलसल 3 बच्चे दे रही है। मैं इसमें बात कर रहा हूँ परसेंटेज की, ऑल ओवर द वर्ल्ड बकरियां ज़्यादा बच्चे देती हैं और भेड़ें जो हैं वो कम बच्चे देती हैं। उसके बाद जो 5वां पॉइंट है वो है डिजीज़ का। बीमारी आने के चांसेस भेड़ में ज़्यादा होते हैं या कि बकरियों में। तो भेड़ों में बीमारी आने के चांसेस कम होते हैं। ये इस पॉइंट पे भी भेड़ जो है वो बकरी से सबकत दे जाती है। इसमें रेजिस्टेंस होती है, इस वजह से इसमें डिजीज़ के आने के चांसेस एज़ कम्पेरेटिव टू बकरी इसमें चांसेस कम होते हैं, ज़्यादा रेजिस्टेंट होती है, मजबूत जानवर है, बीमारी के आने के चांसेस कम होते हैं। बकरियां बहुत सेंसिटिव हैं, बीमारी के आने के चांसेस इसमें भेड़ की निस्बत बहुत ज़्यादा होते हैं।
اس کے بعد اسی کی ریلیٹڈ ایک اور بات ہے کہ اگر بھیڑ کو، پہلی بات تو ہے اس کو ڈیزیز کم آئے گی، ریزسٹنٹ ہے، قوت مدافعت اچھی رکھتی ہے، لیکن ایک بار جب اسے ڈیزیز آ گئی تو یہ جلدی سائنس سمٹمز نہیں شو کرتی، علامات نہیں بتاتی، ٹھیک ہے، کیونکہ ڈل سا جانور ہے تو ویسے ہی رہے گا۔ اس کے برعکس بکریاں ہیں، اگر کوئی بھی مسئلہ ان کے ساتھ پیش آئے تو وہ بولنا شروع کر دیتی ہیں، اونچی اونچی چلانا شروع کر دیتی ہیں، اپنے اونر کو بتاتی ہیں کہ مجھے کوئی مسئلہ ہے، مجھے چیک کیا جائے۔ لیکن جو بھیڑ ہے، جب تک آپ اس کو ڈیزیز ڈائیگنوز کرنے کے، اس کو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ بیمار ہے، تب تک اس کی تقریباً حالت جو ہے وہ قریب ہو چکی ہوگی۔ تو اس بات پہ جو بکریاں ہیں، چاہے ان میں ڈیزیز جلدی آتی ہے، زیادہ آتی ہے، لیکن وہ اپنے اونر کو بتاتی بھی ہیں کہ مجھے کوئی مسئلہ ہے، بیماری ہے، چیک کیا جائے، علاج کیا جائے۔ اس کے بعد پوائنٹ آتا ہے ملک کا۔ جو ملک پروڈکشن ہے وہ بکریوں کی زیادہ ہے اور بھیڑوں کی کم ہے۔ اب ملک پروڈکشن، آپ کہیں گے کہ بکریاں کوئی ملک کی مارکیٹ تو نہیں رکھتی، تو یہ مارکیٹ آپ کو اپنے ایریا میں خود بنانی ہے۔ اس کے لیے کیسے مارکیٹ بنانی ہے، میں ایک ویڈیو کمپلیٹ بنا چکا ہوں کہ آپ نے بکریوں کا دودھ بڑھانا کیسے ہے، ان کی مارکیٹ کیسے بنانی ہے، ان کو سیل کیسے کرنا ہے۔ تو یہ ویڈیو کا جو لنک ہے وہ انشاءاللہ میں ڈسکرپشن میں ایڈ کر دوں گا، اگر کوئی دیکھنا چاہتا ہے تو وہ دیکھ سکتا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ بکریوں کا دودھ زیادہ ہوتا ہے اور بھیڑوں کا دودھ کم ہوتا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ آتا ہے وول کا، اون کا۔ تو اون آپ کو پتا ہے کہ بھیڑوں کے اوپر زیادہ ہوتی ہے، بکریوں کے بال بہت کم ہوتے ہیں اور اون سے ان کے بال ڈفرینٹ ہوتے ہیں، تو اون کو ہم یوز کر کے ڈفرینٹ پروڈکٹ بنا سکتے ہیں۔ اگرچہ پاکستان کے اندر اس کی مارکیٹ نہیں ہے، لیکن آل اوور دا ورلڈ جو بکریاں ہیں وہ پاکستان میں زیادہ رکھی جاتی ہیں، بھیڑوں کی تعداد کم ہے، لیکن جو باہر عرب کنٹریز ہیں، جو انگلش کنٹریز ہیں، وہ بھیڑوں کو رکھنا زیادہ پسند کرتے ہیں بجائے کہ بکریوں کے، کیونکہ وہاں پہ اون کی مارکیٹ زیادہ ہے، اون سے چیزیں زیادہ بنتی ہیں، تو اس وجہ سے وہ بھیڑ کو رکھنا زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اس کے بعد جو نیکسٹ ہے وہ پوائنٹ ہے گیسٹیشن پیریڈ کا۔ میں پہلے بات کر چکا ہوں پریگننسی کے ڈیوریشن کا، تو دونوں کا سیم ہے، اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ ڈفرینس کریں گے جا کے مارکیٹ پہ۔ یہ سارے پلس اور نیگیٹو پوائنٹس آپ ایک پیج پہ لکھیں، ایک طرف بھیڑ کا کالم بنائیں، دوسری طرف بکریوں کا بنائیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ نے کس چیز کی مارکیٹ کرنی ہے، آپ کو کیا چیز سوٹیبل لگتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے حساب سے آپ چوز کریں کہ آپ نے بھیڑ فارمنگ کرنی ہے یا بکری فارمنگ کرنی ہے۔ آخری پوائنٹ آپ نے رکھنا ہے مارکیٹ کا، جو کہ میں کہتا ہوں کہ سب سے پہلے ہونا چاہیے، کہ مارکیٹ آپ کے ایریا کے اندر کس چیز کی زیادہ ہے، یا پھر آپ ٹرانسپورٹ کر کے دوسرے ایریا میں جانا چاہتے ہیں تو آپ کی چوائس ہے، اس پہ بھی علیحدہ آپ کی کاسٹ آئے گی، خرچہ آئے گا۔ تو بہتر یہی ہے کہ جو آپ کے ایریا میں جو انوائرمنٹ سوٹیبل ہو جس چیز کے لیے، کہ وہ بکری کے لیے ہے یا بھیڑ کے لیے ہے، اور مارکیٹ کس چیز کے لیے، کیونکہ آخر کار آپ نے جو بھی جانور پالنا ہے آپ نے اسے بیچ کے ہی منافع کمانا ہے۔ تو جس چیز کی مارکیٹ ہے، جس چیز کو لوگ پسند کرتے ہیں، جیسے کہ جو قبائلی خاندان ہوتے ہیں خاص طور پہ پٹھانوں کے اندر، تو وہ دمبے کو پسند کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جو اسلام کی ٹریڈیشنل جب عید آتی ہے تو اس میں آپ کے علاقے میں کچھ لوگ بھیڑ کو قربان کرنا پسند کرتے ہیں، کچھ لوگ بکریوں کو پسند کرتے ہیں۔ تو جس چیز کو پسند کیا جائے اس کا ریٹ زیادہ لگتا ہے۔ تو یہ آپ نے اپنی مارکیٹ کے اندر، سراؤنڈنگ میں اندر لوگوں کو دیکھنا ہے کہ لوگ زیادہ کیا رکھ رہے ہیں، اور مارکیٹ کے اندر بھی جا کے دیکھنا ہے جو لوگ یہ کاروبار کر رہے ہیں ان سے پوچھنا ہے کہ کس چیز کا ٹرینڈ زیادہ ہے، کس چیز کا ریٹ زیادہ لگتا ہے۔ تو آپ نے مارکیٹ کو بھی مد نظر ضرور رکھنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں جن کو آپ مد نظر رکھ کے آپ یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ نے بھیڑ فارمنگ کرنی ہے یا کہ بکری فارمنگ کرنی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ساری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی اور آپ یہ ویڈیو دیکھ کے یہ فیصلہ کرنے کے قابل ہو چکے ہوں گے کہ آپ نے کون سی فارمنگ کرنی ہے۔ پھر بھی اگر کسی بھائی کا کوئی کویسچن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔